नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर चेहरा देखने की ताबीरें बयान करेंगे। जिस शख्स ने ख्वाब में अपने चेहरे को बहुत खूबसूरत देखा तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला दुनियावी एतबार से, माली एतबार से बहुत अच्छा है और इसको खुशी मिलेगी और इसको सुरूर, राहत मिलेगी। इसी तरह अगर किसी आदमी की बीवी हामिला हो और वो ख्वाब में अपने चेहरे को स्याह देखे तो इसकी ताबीर ये है कि उसके यहाँ बेटी पैदा होगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अपने चेहरे को स्याह देखा लेकिन उसकी बीवी हामिला नहीं है तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला गुनाह का मुर्तकिब है या अन करीब गुनाह का मुर्तकिब होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने चेहरे को पीले कलर में देखे, पीले रंग का देखे तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला हासिद है, हसद करता है, हसद की बीमारी का शिकार है। इसको किसी की नेमत, अच्छाई देखकर बर्दाश्त नहीं होता या ये आदमी जलील और रुसवा होगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने चेहरे को पीला देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला मुनाफिक आदमी है और इसका ईमान पक्का नहीं है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने चेहरे को पीला देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि ख्वाब देखने वाला बहुत इबादत गुजार है, यानी इबादत कसरत से करता है और अपनी सेहत की परवाह नहीं करता, जिसकी वजह से इसका चेहरे का रंग फक पड़ा हुआ है। इसी तरह अगर कोई स्याह रंग का आदमी, हबशी आदमी, काले रंग वाला आदमी ख्वाब में अपने चेहरे को सफेद देखे तो इसकी ताबीर यह है कि या तो ये मुनाफिक है या इसमें हया की कमी है, ये बेहया आदमी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने चेहरे को तो स्याह देखे लेकिन पूरे जिस्म को गोरा और सफेद चिट्टा देखे तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले का बातिन इसके जाहिर से बेहतर है, यानी इसके अंदरूनी हालत, दिल की कैफियत बेहतर है, ऊपर से ये बुरा लगता है। इसी तरह अगर किसी आदमी का ख्वाब में इसके बरक्स अपने आप को देखे, चेहरा बिल्कुल सफेद देखे, बाकी बदन पूरा स्याह देखे तो इसकी ताबीर है कि इसका जाहिर इसके बातिन से बेहतर है, यानी ये जाहिरन तो अच्छा लगता है लेकिन दर हकीकत अंदर से ये बेईमान और मुनाफिक आदमी ठीक नहीं है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने चेहरे पर बाल देखे, अगरचे उसके बेदारी में बाल नहीं है जिस चेहरे पर, लेकिन चेहरे पर बहुत ज्यादा बाल उगे हुए देखे तो इसकी ताबीर यह है कि इसके जिम्मे बहुत ज्यादा फर्ज आयद होंगे, जिम्मेदारियां इस पर बढ़ेंगी और इसकी जिल्लत जो है वो बढ़ जाएगी और ये जलील रुसवा होना शुरू हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी खूबसूरत है, चेहरा उसका ठीक है, लेकिन ख्वाब के अंदर अपने चेहरे में तब्दीली देखे, उसमें कोई खामी, कमी, कोताही देखे तो इसकी या तो ये ताबीर है कि वाकई उसके अंदर कोई नक्स और बीमारी पैदा हो सकती है या ये आदमी बहुत ज्यादा मजाक करने वाला है, कसरत मजाक की वजह से इसके चेहरे का रंग फक पड़ा हुआ है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने चेहरे के ऊपर हड्डियां देखे, गोश्त न देखे, हड्डी के ऊपर चमड़ा है, उसको कहीं गोश्त नजर नहीं आता, गोश्त उतरा हुआ है तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला, मांगने वाला पेशावर भिखारी आदमी है या ये पेशावर भिखारी बनेगा, मांग मांग कर ही जिंदगी में गुजारा करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने चेहरे पर गुबार पड़ा हुआ देखे, कोई तारीकी पड़ी हुई देखे या उसमें कोई टेढ़ापन देखे तो इसकी एक ताबीर तो ये है कि इसके दीन में कोई फसाद वाक़ हो सकता है या इसकी एक ताबीर ये भी हो सकता है कि इसकी इज्जत में, इसके मर्तबे में कोई कमी आ सकती है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपनी आंखों को या अपने चेहरे को पीला देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला किसी जुर्म का इर्तिकाब करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने चेहरे को स्याह देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला बहुत ज्यादा झूठा है, झूठ बोलता है या इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि ख्वाब देखने वाला दीन में बहुत ज्यादा नई चीजें शामिल करेगा, बिदआत ईजाद करेगा, मुब्तदे बनेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने चेहरे को सुर्खी मैल, सफेद देखे तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला इज्जत और शराफत की जिंदगी गुजारेगा और बुजुर्गी पाएगा और बहुत ज्यादा पाकीज़ा जिंदगी गुजारेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने चेहरे को बहुत ज्यादा बड़ा देखे, चौड़ा और खुला देखे, हालांकि बेदारी में हकीकत में ऐसा उसका चेहरा नहीं है तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला लोगों के यहाँ बहुत मर्तबे वाला है, उनके यहाँ बहुत ज्यादा इज्जत वाला है, लोगों की नजरों में इसका वकार बुलंद है। इसी तरह अगर किसी खातून ने ख्वाब में अपने चेहरे को देग की, तलवे की स्याही जैसा स्याह देखा तो इसकी ताबीर यह कि अनकरीब इसका शौहर मरने वाला है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अपनी बीवी के चेहरे को बहुत ज्यादा हसीन देखा या अपने किसी बच्चे के चेहरे को बहुत ज्यादा हसीन और खूबसूरत देखा तो इसकी ताबीर यह कि इसको खैर व बरकत और नेमतें हासिल होंगी।
اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں اپنے 2 چہرے دیکھے تو اس کی تعبیر یہ کہ اس کا خاتمہ برا ہوگا، ایمان پر نہیں ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے بہت سارے چہرے دیکھے یا کسی اور آدمی کے بہت زیادہ چہرے دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا یا جس کے بارے میں اس نے خواب دیکھا ہے وہ عنقریب مرتد ہو جائے گا، دین سے پھر جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے چہرے کو سیاہ دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ اس کا عہدہ ختم ہو جائے گا، یعنی یہ حاکم، رئیس، وزیر، افسر ہے تو اپنے عہدے سے معزول ہو جائے گا، چھین لیا جائے گا۔ یا اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ ان قریب اس کو کوئی خوف اور خطرہ اور ڈر لاحق ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے چہرے کے اوپر خوبصورت بال اگتے ہوئے دیکھے، بال اگ رہے ہیں اور بڑے خوبصورت لگ رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ سلیم القلب ہے، اس کا دل اور اس کا باطن بہت ٹھیک ہے۔ اور اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے چہرے کو بغیر بالوں کے جرد مرد دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ اس کا باطن برا ہے، یعنی اندر سے یہ خراب اور بیکار ہے کہ جو آدمی اپنے چہرے پر ایک بال بھی نہ دیکھے، بالکل وہ داڑھی مونڈا اور مونچھ مونڈا دیکھے، نہ سر پہ بال ہوں، نہ داڑھی کے بال ہوں، نہ مونچھ ہوں، بالکل گھنگلو جیسا ہو، اگر ایسا بندہ ہے خواب میں اپنے آپ کو ایسے دیکھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اندر، اس کا باطن برا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے چہرے کو پھٹتا ہوا دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا بے شرم آدمی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے چہرے کو چمکتا ہوا تر و تازہ دیکھے تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا باحیا آدمی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے چہرے کو سرخ اور موٹا دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو کوئی عنقریب خوش خبری ملے گی، خوشی ملے گی، اور اگر یہ بیمار ہے تو بیماری سے صحت اور شفا ملے گی۔ اسی طرح خواب کے اندر اپنے دونوں رخساروں کو دیکھنا، اس کی دلالت انسان کے عمل پر بھی ہوتی ہے کہ اپنے رخساروں کو جیسا دیکھے گا، اچھا، خوبصورت، بڑا، تو اسی طرح اس کا عمل بھی اچھا اور بڑا عمل ہوگا، اور جیسے ان اپنے رخساروں کو برا اور بیمار، عیبناک دیکھے گا، ویسا اس کا عمل بھی برا ہوگا۔ اسی طرح خواب کے اندر رخسار کو دیکھنا، چہرے کو دیکھنا، اس کی تعبیر خیر، خوشحالی اور کشادگی سے بھی دی جاتی ہے، اور اسی طرح ضرر، نقصان لاحق ہونے، غم پیش آنے، صحت اور بیماری سے بھی دی جاتی ہے۔ چنانچہ اگر کوئی اپنے چہرے کے اندر کوئی کمی کوتاہی دیکھتا ہے تو نقصان میں اضافہ ہونے، یا کوئی خوشنمائی دیکھتا ہے تو نقصان سے بچ جانے، بیماری کی حالت میں دیکھے تو بیماری بڑھ جانے، یا صحت مند دیکھے تو بیماری سے شفا پانے کی علامت و نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے چہرے کو پیلا دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ عنقریب یہ بیمار پڑ سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے چہرے کو سیاہ دیکھے اور کپڑے سفید دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی لڑکی پیدا ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے چہرے پر خراش دیکھے، لکیر لگی ہوئی ہے، خراش آ گئی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے کام کاج میں کسی عمل کے اندر خلل پیدا ہوگا۔